बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तानी सियासत के अंदर एक नई तब्दीली, जिसके अंदर बहुत से सियासी पंडित अपना अपना सियासी रंग भरने की कोशिश कर रहे हैं। वो है शहबाज शरीफ की ज़मानत पर रिहाई। बहुत से लोगों का ख्याल है कि हमजा शहबाज के बाद शहबाज शरीफ की रिहाई भी जो है वो एक ख़ास पसे पर्दा क़ुव्वतों के साथ डील का नतीजा है, और लोग समझ रहे हैं कि कुछ माने इस्टेब्लिशमेंट और शहबाज शरीफ के अंदर बनाने की कोशिश की जा रही है, या बन चुके हैं या बनने वाले हैं। और बड़ी दिलचस्प रंग उसके अंदर पीपल्स पार्टी ने भी भरा है। पीपल्स पार्टी ने कहा है कि हम अब नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के मुकाबले में हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ से रब्ता करेंगे, और बल्कि यहाँ तक कह दिया कि जनाब पंजाब में अगर इक़्तिदार को तब्दील करना है, यानी पंजाब में पीटीआई की हुकूमत को अगर तब्दील करना है, तो पहला हक शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज का है, और अगर वो तैयार हैं तो हम उनके साथ खड़े होने के लिए तैयार हैं और हम पंजाब में तब्दीली लाएंगे। यानी पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग के अंदर जो शहबाज शरीफ ग्रुप फैक्टर है, उनके दरमियान एक नया सियासी रोमांस देखने को मिल रहा है। इससे पहले हमने शहबाज शरीफ के मुकाबले में पीपल्स पार्टी का सियासी रोमांस नवाज़ शरीफ और मरीम के साथ माशाल्लाह बहुत देखा था, और जो कुर्बत यानी जो बहुत ज़्यादा नज़दीकियाँ बिलावल भुट्टो और मरीम नवाज़ की पॉलिटिक्स में देखने को मिली थी, आज उसके अंदर बहुत फासले पैदा हो चुके हैं। अब सवाल ये है कि जो लोग ये रंग भर रहे हैं, और बल्कि बाज़ पंडितों ने तो ये तक कह दिया है कि 2023 के मामलात भी तय हो गए हैं, यानी 2023 के इंतखाबात के मामलात, और वो शहबाज शरीफ से तय हुए हैं, और शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन सकते हैं। अच्छा, पहली बात तो ये है, अगर इस थ्योरी को मान लिया जाए तो ये कौन सी कुव्वतें हैं जो ये कहती थीं कि वोट को इज्जत दो, जो कहती थीं कि इस्टेब्लिशमेंट की सियासी दाखिलत नहीं होनी चाहिए, जो कहती हैं कि ये चाहिए एस्टेब्लिशमेंट को नहीं होना चाहिए। तो यानी डील जो है वो फिर एस्टेब्लिशमेंट के साथ करने की कोशिश की जा रही है। तो अगर डील जो है वो शहबाज शरीफ के साथ हो जाए तो अपोजिशन जमातों को कोई इतराज़ नहीं है, और अगर वो डील इमरान खान के साथ हो तो फिर सारी अपोजिशन जमातें जमहूरियत का नारा लगा के सामने आ जाती हैं। फिर एक बात ये भी बताइए, शहबाज शरीफ जो है उनके पास ऑप्शंस क्या हैं? पहला ऑप्शन उनके पास ये है कि वो खुल्लम खुल्ला अपने भाई और अपनी भतीजी के खिलाफ ऐलान बगावत करें और कहें कि मुस्लिम लीग नून मैं बतौर सदर ये ऐलान करता हूं कि हमें मुज़ाहमत की सियासत की बजाय मुफाहमत के साथ आगे बढ़ना है। दूसरा तरीका ये है कि वो नवाज़ शरीफ के साथ खड़े रहें और कहें कि जी जो मुज़ाहमत नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ दिखा रही है मैं उनके पीछे खड़ा हूँ, जो कि वो नहीं खड़े हुए। और तीसरा यह है कि वो मुफाहमत और मुज़ाहमत दोनों को साथ लेकर मुफाहमत को आगे बढ़ाएं और मुज़ाहमत को पीछे रखें, जो वो करने की कोशिश कर रहे हैं। अब बाज़ लोगों का ख्याल ये है कि शहबाज शरीफ को जो मौका मिला है, जो रिहाई हुई है, उसके पीछे मुस्लिम लीग नून के अंदर शहबाज शरीफ ग्रुप को अब ज़्यादा एक्टिव करना है, ज़्यादा फ़ाल करना है और ज़्यादा फ्रंट लाइन पर लाना है। चलिए अगर मान लें इस थ्योरी को, तो क्या मरीम नवाज़ इस बात की इजाज़त दे देंगी? क्या मरीम नवाज़ के लिए काबिल कबूल होगा कि मुस्तकबिल की सियासत पर शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की गिरफ्त हो? ऐसा तो नज़र नहीं आता। और क्या नवाज़ शरीफ ने इस खेल की इजाज़त दे दी है कि वो और उनकी भतीजी पसे पर्दा हो जाते हैं और आप बैठ हुकूमत का खेल खेल लें? इसका भी इम्कान नहीं आ रहा। मरीम तो बज़द हैं कि वो पाकिस्तान रहेंगी, और अगर वो पाकिस्तान रहती हैं तो उस सूरत में हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ क्या कर सकेंगे? हाँ, अगर कोई बीच में एक रोल ये प्ले करें शहबाज शरीफ साहब कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर, इमरान खान के साथ के लोगों के साथ मिलकर कोई पसे पर्दा इस तरह की कोशिश करें कि मरीम को बाहर निकाल दिया जाए, और शहबाज शरीफ चाहते हैं कि मरीम चली जाए ताकि ग्राउंड उनके लिए साफ़ हो, उनके बेटे के लिए साफ़, तो फिर क्या ये कबूल होगा मरीम के लिए? और नवाज़ शरीफ साहब आने वाला वक्त बताएगा। वो लोग ये कह रहे हैं कि 2023 में शहबाज शरीफ वज़ीर का फ़िलहाल कोई इम्कान नज़र नहीं आता। मुझे लगता है कि मैं मुस्लिम लीग नून की बात नहीं कर रहा, मैं शरीफ फैमिली के इक़्तिदार की बात कर रहा हूँ, वज़ीर आज़म वज़ीर आला के ओहदों की बात कर रहा हूँ। मुझे नहीं लगता कि 2023 में कोई शरीफ फैमिली से कोई वज़ीर आज़म या वज़ीर आला होगा। अगर मुस्लिम लीग नून को इक़्तिदार मिलना है तो वो माइनस शरीफ फैमिली होगी।
ایک بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی سے 2023 کے تانے بانے کیسے, یہ تو ابھی ڈٹرمن کرے گا اگلے 1.5-2 سال حکومت کس طرح سے بیہیو کرتی ہے. اور اگر اس تھیوری کو بھی مان لیں جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی شہباز شریف کی اور اسٹیبلشمنٹ کی ڈیل ہو گئی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان سے نالاں ہو کر اب شہباز شریف کی طرف چلی گئی. اور اگر ایسا ہوتا ہے تو کیا اس پر عمران خان خاموش رہیں گے؟ تو کیا اس کے بعد جو مزاحمت نظر آئے گی عمران خان کی, اس سے اسٹیبلشمنٹ بچ سکے گی؟ کیا جو خرابیاں مزاحمت کے کانٹیکس میں نواز شریف نے, مریم نے, شہباز شریف نے پیش کی ہیں, پیپلز پارٹی نے دکھائی ہیں, کیا وہ عمران خان نہیں دکھائیں گے؟ تو مسئلہ تو پھر وہیں کا رہا نا, مسئلہ تو حل نہیں ہوا. مسئلے کے اندر تو پھر اور زیادہ کمپلیکیشنز آ گئی نا, کہ مسئلے جو ہیں وہ سلجھنے کی بجائے اور زیادہ الجھ جائیں گے. یہ جو ہم اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے تانے بانے بنانے کی کوششیں کر رہے ہیں, ایک کو فیورٹ کر رہے ہیں, ایک کو پس پش ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, یعنی کھیل سارا کا سارا اسٹیبلشمنٹ کے گرد ہی رکھ کے بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پھر وہ جمہوری جدوجہد, ووٹ کو عزت دو, ووٹ کا بیانیہ, سول سپرمیسی, فوجی مداخلت کی باتیں, یہ سب ایک سیاسی تماشا اور سیاسی ڈرامے بازی کے سوا اور کچھ نہیں ہے. کہ ہماری سیاسی قیادتوں نے اسی طرح کے پس پردہ کھیل کھیلنے ہیں. آج اگر پیپلز پارٹی کی مفاہمت ہو گئی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, اور کل اگر مسلم لیگ نون کی مفاہمت ہو جائے, تو وہ بیچارہ مولانا فضل الرحمان کیا کرے گا, وہ کہاں جائے گا؟ تو اس لیے یہ دیکھنے کی کوشش کریں کہ مجھے ذاتی طور پہ نہیں لگتا کہ کوئی پس پردہ اس طرح کی کوئی ڈیل ہے. یہ شہباز شریف کے پاس اب آپشنز یہ رہ گئے ہیں کہ اگر انہیں کوئی ایکٹیو رول پلے کرنا ہے اپنی پالیٹکس کے کانٹیکس میں, اپنے بیٹے کی پالیٹکس کے کانٹیکس میں, تو وہ نکل کے کچھ رول پلے کرے. یہ جو لالی پاپ انہوں نے چند سالوں سے سجایا ہوا ہے, کھیلا جا رہا ہے, آج کرتے ہیں, آج کرتے ہیں, آج دکھاتے ہیں اپنی طاقت, کل دکھاتے ہیں طاقت, وہ تو طاقت نہیں دکھا رہے ہیں. کیونکہ کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف میں یہ ہمت نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی نواز شریف کو چیلنج کر سکے. اور اس کی ایک وجہ بھی ہے, اور جینون وجہ بھی ہے. ایک تو فیملی کا ڈائنامکس, اور دوسرا شہباز شریف کو بھی اس بات کی ریلائزیشن ہے کہ ووٹ بینک جو ہے وہ میرے پاس نہیں ہے, وہ نواز شریف کے پاس ہے. اور نواز شریف جس پہ ہاتھ رکھے گا لوگ اس کے پیچھے ووٹ ڈالنے کے لیے کھڑے ہیں. تو اس لیے یہ بھی شہباز شریف کی مجبوری ہے, اور یہی وجہ ہے کہ شہباز شریف چاہتے ہیں کہ افہام و تفہیم سے کوئی معاملہ حل ہو. کیونکہ شہباز شریف یہ کھل کر کہہ چکے ہیں کہ جو ٹکراؤ کی سیاست نواز شریف نے اور مریم نے اختیار کی ہے وہ ان کی سیاست نہیں ہے, اور اسی لیے وہ جیل میں بیٹھے رہے ہیں, پس پردہ رہے ہیں, فرنٹ فٹ پہ نہیں آئے. پوری پی ڈی ایم کے عروج سے لے کے اس کے زوال تک کی کہانی میں آپ کو شہباز شریف کہیں نظر نہیں آئے, حمزہ شہباز کہیں نظر نہیں آئے, خواجہ آصف کہیں نظر نہیں آئے, سعد رفیق کہیں نظر نہیں آئے اس طرح سے. وجہ کیا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کا اور مریم کا جو راستہ ہے وہ مسلم لیگ نون کے لیے اقتدار کا راستہ نہیں ہوگا, بلکہ ہمیں مزید اپنے آپ کو اور خراب کرنا پڑے گا اس اقتدار کی سیاسی کشمکش میں. اس لیے وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایک مفاہمت کا راستہ نکالا جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف کی جو رہائی ہے, اس کے پیچھے جو اب ایک جنگ ہمیں دیکھنے کو ملے گی مفاہمت اور مزاحمت کے درمیان, ود ان دا پارٹی بھی اور ود ان دا فیملی بھی, یہ ایک نقطہ آغاز ہوگا اس مسلم لیگ نون کی کشمکش کا. اور دیکھنا ہوگا کہ کون کس پر سیاسی برتری حاصل کرتا ہے, کیونکہ یہ برتری ڈٹرمن کرے گی کہ مسلم لیگ نون کا 2023 کے کانٹیکس میں جو فیوچر ہے انتخابی, وہ کیا نکل کے سامنے آتا ہے. کیا وہ مفاہمت کو بنیاد بنا کے آگے کا راستہ اختیار کرتے ہیں, اور کیا وہ مزاحمت کو اختیار کر کے آگے کی طرف بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. کیونکہ دونوں راستوں کے اپنے اپنے ڈائنامکس ہیں, اور دونوں راستوں کے اپنے اپنے ثمرات ہیں. اور ایک بڑی لڑائی جو مسلم لیگ نون لڑنا چاہتی تھی پیپلز پارٹی کے کندھے پہ بندوق رکھ کے, مولانا فضل الرحمان کے کندھے پہ بندوق رکھ کے, وہ تو فی الحال اب نظر نہیں آ رہی ہے. تو وہ جو پی ڈی ایم کی ناکامی کے بعد بھی مسلم لیگ نون کی قیادت خاص طور پہ نواز شریف اور مریم کو جو سیٹ بیک ہوا ہے وہ ڈٹرمن کرتا ہے کہ اب مفاہمت کی سیاست کو ہی کہیں نہ کہیں کوئی اسپیس دینی پڑے گی.